जनाब सदर, मोहतरम साहबा किराम और मेरे हमदर्द साथियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं जिस मौजू पर बात करना चाहती हूँ उसका عنوان है सैयद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। निगाहे इश्क मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, निगाहे इश्क मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, वही कुरान वही फुरकान वही यासीन वही ताहा। जनाब सदर, अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से दीन इस्लाम को गालिब फरमाया और इंसानों को जिंदगी गुजारने के बेहतरीन तरीके अता फरमाए। अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। आप सल्लल्लाहु की हयात मुबारक को सारी दुनिया के इंसानों के लिए उसवा हुस्ना करार दिया गया। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में वो शान को बहुत मुख्तलिफ मकामात पर बयान फरमाया है, जैसे इन्नल्लाह व मलाइकतुहु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा, यानी बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ऐ ईमान वालों, तुम भी उन पर दरूद भेजो और खूब सलाम भेजो। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तालीमात का आप नमूना थे। इंसानों के मजमा में जो कुछ कहते थे घर के अंदर भी वही कहते थे। इखलाक व अमल का जो नुक्ता वो इंसानों को देते थे, खुद उसका अमली नमूना पेश करते थे। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इखलाक के बारे में फरमाया करती थी कि आप सल्लल्लाहु का इखलाक हमद कुरान था। तारीख अगर ढूंढेगी सानिए मोहम्मद, तारीख अगर ढूंढेगी सानिए मोहम्मद, सानी तो बड़ी चीज है साया न मिलेगा। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी अजीम हस्ती न दुनिया में है, न थी और न ही आएगी। वो दुनिया के सामने एक ऐसी मिसाल है जिनके जैसी मिसाल उनके बाद इस दुनिया में नहीं आई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात ही बाइस तख्लीक़ कायनात है और वही हमारे आखिरी नबी और रसूल हैं। कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज है क्या लोहो कलम तेरे हैं। शुक्रिया। तारीख अगर ढूंढेगी सानिए मोहम्मद, सानी तो बड़ी चीज है साया भी ना मिलेगा। अरबाबे नजर को कोई ऐसा न मिलेगा, बंदे तो बहुत मिल जाएंगे मगर आका न मिलेगा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवी इनामे इलाही है। अहले ईमान को जैसे अल्लाह ताला से बेइंतहा मोहब्बत है, बिल्कुल इसी तरह अल्लाह के महबूब से भी बेइंतहा मोहब्बत है। खत्म रसूल की सीरत और इखलाक एक खुली किताब की मानिंद है। आप सल्लल्लाहु की तालीमात का मरकज इंसानों के दिल थे। आप सल्लल्लाहु की तालीमात से ही सहाबा किराम के दिल ईमान की रोशनी से मुनव्वर हुए और बड़े से बड़ा तूफान भी उनका कुछ न बिगाड़ सका। आप दाई भी थे, मुबल्लिग भी, नसीब भी थे और नज़ीर भी, सिपा सलार भी थे और फातिह भी, दुनिया को संवारने वाले भी और आखिरत को बनाने वाले भी, गर्ज के आप मुझे कायनात भी और पैगंबरे इखलाक भी। ये पैगंबरे औला ही थी कि आपके जाने दुश्मन भी आपके जाने साथी बन गए और देखते ही देखते आलम नूर तो हिदो रिसालत से जगमगाने लगा। ये पैगंबरे इनकलाब इखलाक ही थे कि वो फातिह भी बने और हुक्मरान भी। दुनिया और आलम में आप ही वो अजीम और शान इंसान है कि जिससे ज्यादा अल्लाह ने किसी और की तारीफ बयान नहीं की, जिसके चेहरे की कसम कुरान लिखाई, जिसके चेहरे को वज़्ज़ुहा कहा गया, जिसकी जुल्फों को वल्लैल कहा गया, जिसके सीने को अलम तशरह कहा गया, जिसकी चादर को या अय्युहल मुद्दस्सिर कहा गया, जिसके कंबल को या अय्युहल मुज़्ज़म्मिल कहा गया, जिसकी तारीफ में अल्लाह ताला ने वरफ़अना लका ज़िक्रक कहा। और क्या कहने उस वजूद के कि जिसे रहमतुल लिल आलमीन कहा। निगाहे के इश्क मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, वही कुरान वही फुरकान वही यासीन वही ताहा। आपका इखलाक बाबत की एक रोशनी और नूर का मिलाया है। आपकी जिंदगी के रोजो शब कौलो फिर हमारे लिए बाइसे निजात है। तो सीरत नबी हमारी जिंदगी का खासा बच जाए तो फिर बेशक निजात हो जाए। यानी जिंदगी की कामयाबी दरअसल इश्क़ रसूल है और इश्क़ रसूल दरअसल
अस्सलाम वालेकुम। आज मुझे जिस मौजू पर बात करने के लिए मौका मिला है वो एक ऐसा हथियार है जो हर बड़ी से बड़ी इजाद, हर बड़ी से बड़ी कामयाबी, हर बड़ी से बड़ी चीज का हथियार है। वो है जरूरत, क्योंकि जरूरत इजाद की माँ है। जब हम अपनी जिंदगी की कहानियां सुनते हैं तो हमें हर जगह ये पता चलता है कि इंसान की तरक्की उसकी जरूरत की पैदावार होती है। जब हम नाकामी का सामना करते हैं तो हमारे अंदर एक ऐसी जरूरत पैदा होती है जो हमें नए तरीकों से सोचने पर मजबूर करती है, जो कि हमारी तकलीफी सलाहियतों को बेदार भी करती है। ये सवाल है कि हम जरूरत को अहमियत देते क्यों हैं? इसकी वजह यह है कि तारीख हमें सिखाती है कि हर बार जब इंसानियत ने कोई बड़ी चीज तरक्की की है तो फिर वो किसी न किसी जरूरत के जवाब में हुई है। जैसे कि थॉमस एडिसन का चिराग, स्टीव जॉब्स का आईफोन, ये सब इसी जरूरत की अलामत हैं। जब हमें मुश्किल का सामना होता है तो हम अपनी सोच को नए ज़ाविये से देखते हैं। जब इंसानों ने अपनी जिंदगी की मुश्किलात की घड़ी में गुजारा तब उन्होंने जरूरत को महसूस किया। जैसे ही इंसानों ने मिट्टी की बड़ी झोंपड़ियों से निकल कर जदीद तरीन जिंदगी अपनाया, ये सब जरूरत की विदाई नहीं तो और क्या थी। क्या आपने कभी सोचा है कि जब हम किसी मुश्किल का सामना करते हैं तो हमारी तकलीफ कैसे तकलीफ होती है? कुरान मजीद में अल्लाह ताला का इरशाद है, इन्ना मअल उसरि युसरा, यकीनन हर मुश्किल के साथ आसानी है। ये आयत हमें याद दिलाती है कि हर चैलेंज के पीछे एक मौका छुपा होता है। वो मौका ये है जब हमें जरूरत महसूस होती है तो हम नए ख्यालात की तलाश शुरू करते हैं। जरूरत की चादर में छुपे हैं हजारों राज, जब तक ना होगी ज़रूरत ख्वाबों में नहीं आती आवाज। सरकार ये शेर भी हमें यही बताता है कि जब तक हमें किसी चीज की जरूरत ना हो तब तक हम कोई इजाद नहीं कर सकते। इसी तरह हमारे मशहूर शायर अल्लामा इकबाल का एक मशहूर शेर है, खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले, खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले, खुदा बंदे से पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। ये शेर भी तरतीब देता है कि अपने आप को ऊंचा करें, खुद को पहचानें और अपने मकासद को हासिल करने की कोशिश करें। इसी तरह कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वअल्लाह इस्तवा माल तरीक़तिल अस्वैना माअन गदका। ये आयत इस बात की तस्दीक करती है कि हमें अपने दूसरे भाइयों की मदद करनी चाहिए, हमें अपने हक के लोगों की जरूरत को समझना चाहिए और उनकी जरूरत को पूरा करना चाहिए। इसके लिए मैं एक अजीम शख्सियत की मिसाल देना चाहूंगी, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान जिलानी। उन्होंने ये महसूस किया कि हमारे पाकिस्तान को एटमी ताकत बनने की जरूरत है, तो उन्होंने डट कर कि वो अपने पाकिस्तान को एटमी ताकत बना कर रहेंगे, तो फिर अल्लाह भी उनके साथ था। फिर मैं बस आपसे यही कहना चाहूंगी कि अगर हमारी जिंदगी में कोई चैलेंज या कोई मुश्किलात ऐसे मौके आते हैं तो हमें उन पर डट जाना चाहिए, फिर अल्लाह भी हमारे साथ होगा। मोहतरम सादा कराम और मेरे हमदर्द साथियों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज मुझे जिस मौजू पर इज़हार ख्याल करना है वो है जरूरत इजाद की माँ है। ये एक मौजूद कौल है जो इंसानी तख्लीक और जिद्दत के सफर की अहमियत को उजागर करता है। ख्वाबों की ताबीर हो सब कुछ मुमकिन, ख्वाबों की ताबीर हो सब कुछ मुमकिन, इजाद की माँ से है जुस्तजू की चमन। इंसानी जिंदगी में जरूरत हमेशा एक मुहर्रिक रही है। जब इंसान ने किसी मसले का सामना किया तो इसने अपनी अक्ल और फहम का इस्तेमाल करते हुए नई नई चीजें पैदा की, नई नई दरियाफ्तें की और हैरत अंगेज इजादात भी। जब इंसान पैदा हुआ तो नम खड़क था, जरूरत महसूस हुई तो लिबास बना लिया, गारों से निकलकर झोंपड़ियां बनाई, मकान बनाए, आलीशान महराब बनाए, कई सौ मंजिला बुर्ज खलीफा और इहराम मिन्बर जैसे अजूबे बनाए।
ابراہیم نے سیکھا ہے ہم نے کہ جینا ہے نئے انداز سے سیکھا ہے ہم نے کہ جینا ہے نئے انداز سے ایجاد کی ماں کی آغوش میں ہے شوق راز سے ہر خواب کی تعبیر میں ہے جوش ہنر ہر خواب کی تعبیر میں ہے جوش ہنر ایجاد کی ماں کا دعا کا اثر شکریہ آج مجھے جس موضوع پہ لب کشائی کرنے کا موقع مل رہا ہے وہ ہے چائلڈ رائٹس یعنی کہ بچوں کے بنیادی حقوق بچوں کا سب سے پہلا اور بنیادی حق تعلیم ہے جی ہاں تعلیم ہے جو انسان کو انسان بناتی ہے اوپر دیکھا آسمان نظر آیا آسمان میں چاند نظر آیا چاند پر انسان نظر آیا پوچھا ماجرا کیا ہے پوچھا ماجرا کیا ہے جواب ملا انسانی ترقی ہوئی ہے نیچے دیکھا زمین نظر آئی زمین میں سمندر نظر آیا سمندر میں گہرائی نظر آئی پوچھا ماجرا کیا ہے پوچھا ماجرا کیا ہے جواب ملا انسانی ترقی ہوئی ہے اور یہ ترقی چیز چیز کہہ رہی ہے کہ تعلیم سکھاتی ہے جینے کا طریقہ یہ تعلیم ہمارا بنیادی حق ہے ہمارے ملک کے بچوں کا بنیادی حق ہے تھینک یو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ Dear students, today I want to talk about an important topic which is a major children's right and that is child labor. Child labor is a crime in which children are forced to work at a young age. Millions of children around the world are forced to work which robs them of having a happy childhood, education and a good future. Child labor needs to be a serious challenge to the happiness of children. According to 2018 report of ILO, about 13 million children between the age of 5 to 15 are engaged in the child labor in India. The age of which children should live their life to the fullest cost of work at dangerous construction cities. The majority of the children are the age 5 to 15 and they work almost 16 hours per day to help their families make ends meet. Today I want to talk about topic which is a major threat to children's rights and that is child labor. Child labor is a crime in which children are forced to work at a young age. Millions of children around the world are forced to work which robs them of having a happy childhood, education and good future. Child labor remains to be a serious challenge to the happiness of children. According to 2018 report of ILO, about 13 million children between the age of 5 to 15 are engaged in the child labor in India. The age at which children should live their life to the fullest is forced to work and dangerous construction cities. The majority of the children are of age 5 to 15. They work about 16 hours per day to help their families meet and eat. محترم استاد اکرام اور میرے عزیز ساتھیوں السلام علیکم ضرورت نے کئی چہرے ایجاد کر ڈالے جہاں میں ہم نے ہر مشکل کو آسان کر ڈالا آج کا میرا موضوع ہے ضرورت ایجاد کی ماں ہے ایک معروف مقولہ ہے جو اس بات کی وضاحت کرتا ہے کہ جب ہمیں کسی چیز کی اشد ضرورت ہوتی ہے تو نئے خیالات اختیارات اور طریقوں کی دریافت کرتے ہیں یہ مقولہ اس بات کی اہمیت پر زور دیتا ہے کہ انسان کی فطرت میں مشکلات کا سامنا کرتے وقت نئے راستے تلاش کرنے اور مسائل کا حل نکالنے کی صلاحیت موجود ہوتی ہے مثال کے طور پر جب دنیا میں تیز تر رابطے کی ضرورت محسوس کی گئی تو ٹیلی فون اور بعد میں انٹرنیٹ جیسی ایجادیں سامنے آئیں اس طرح جب سفری سہولیات بڑھی تو ہم نے گاڑیوں اور ہوائی جہازوں جیسی وسائل ایجاد کیے ضرورت جب اجازت سے بڑھ جائے تو خاموشی بھی شور بن جاتی ہے یہ کہاوت ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ مشکلات کا سامنا کرنے سے گھبرانا نہیں چاہیے بلکہ اسے ایک موقع کے طور پر دیکھنا چاہیے کہ ہم اپنی صلاحیتوں کو بہتر بنا کر نئے راستے تلاش کریں جب انسان کے سامنے چیلنج ہوتے ہیں تو وہ خود کو مزید بہتر اور مثبت طریقے سے پیش کرنے کے قابل ہوتا ہے اس لیے ضرورت ایجاد کی ماں ہے ہمیں اس بات کی یاد دہانی کراتی ہے کہ ضروریات نہ صرف مسائل پیدا کرتی ہے بلکہ ان کے خیالات
یہ ہماری ترقی اور ارتقا کی بنیاد ہے اور ہمیں اپنی ضروریات کو ایک تحریک کے طور پہ لینا چاہیے تاکہ ہم دنیا میں کچھ نیا اور مفید پیدا کر سکیں۔ صاحب صدر معزز استاد کرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مجھے آج اس موضوع پر بات کرنے کا موقع ملا ہے وہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ سرمایہ حیات ہے سیرت رسول کی، سرمایہ حیات ہے سیرت رسول کی، فنا کائنات ہے سیرت رسول کی۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت ہمارے لیے بہترین عملی نمونہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہر مسلمان کے لیے ایک مشعل راہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت مکہ مکرمہ میں ہوئی اور 40 سال کی عمر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی دعوت دی اور اخلاق اور محبت کا درس دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ہر پہلو ہمیں سچائی، انصاف اور رحم دلی سکھاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دشمنوں کے ساتھ بھی شفقت اور مہربانی کا مظاہرہ کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام انسانیت، امن اور بھائی چارے کا تھا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھیں اور اس پر عمل کریں تاکہ ہم اپنی زندگی کو بہترین بنا سکیں اور آخرت میں کامیاب ہو سکیں۔ کی سیرت پر چلنا ہے لازم، یہی راہ ہے کامیابی کا موسم۔ جو آئے تو ہمت کے پردے ہٹے، ہر ایک دل سے نفرت کے جذبے کٹے۔ موتی اساتذہ کرام اور میرے عزیز ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج مجھے جس موضوع پر لب گشائی کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے سیرت نبی۔ سیرت نبی کا مطلب یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کا طرز عمل۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہم سب کے لیے ایک بہترین مثال ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سچ بولنے، انصاف کرنے اور دوسروں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آنے کی تعلیم دی ہے۔ عزیز ساتھیوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہر شے میں ہمیں رہنمائی دی، چاہے وہ عبادت ہو، کاروبار ہو اور لوگوں کے ساتھ تعلقات ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہمیں بتاتی ہے کہ ہمیں ایک اچھا انسان بننا چاہیے اور دوسروں کی مدد کرنی چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہمیں بہت زیادہ رہنمائی ملتی ہے تاکہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کریں اور دنیا اور آخرت میں فلاح پائیں۔ نبی کی سیرت سے ملتا ہے پیار، وہی ہے ہمارے لیے رہنما، جو ان کے طریقے پر چلتا ہے وہی شخص ہے اصل میں کامیاب۔ جناب صدر معزز استاد کرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں، السلام علیکم۔ آج مجھے جس موضوع پر تقریر کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ وہ آج شاہدی ہے، وہ تاج مرسلی ہے، وہ طیب و امین ہے، اس کی ثنا یہی ہے۔ وہ یاسین و طٰہٰ سرور کائنات خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ ہستی کے جس کے آنے سے عرب میں نکھارا اور بہار آ گئی، جہالت کے گڈھا ٹوٹ اندھیرے ختم ہو گئے، امن اور سکون کا پیغام عرب سے نکل کر کل کائنات میں پھیل گیا۔ آپ کی سیرت نہ صرف عرب بلکہ پوری دنیا کے لیے نمونہ بن گئی اور آپ انسان کامل کہلائے۔ آپ بچوں، بوڑھوں، عورتوں، جانوروں، قوموں در قوم، ملک در ملک، دریا با دریا، کو با کو، جو با جو، یہاں تک کہ بے جاں اور نباتات کے لیے مثال بن کر آئے۔ سورۃ القلم آیت نمبر 2 میں خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم قلم اور دوات کو اور اس کو جو ان سے لکھا جاتا ہے شہادت کے طور پر پیش کرتے ہوئے آئے ہیں۔ پھر آیت نمبر 5 فرماتا ہے، جناب صدر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے ایک کھلی کتاب ہے مگر بات سے عمل کرنے کی، اور وہ کھلی کتاب ہے قرآن مجید۔ قرآن مجید میں ہر قانون، ہر مسئلہ، ہر مشکل کا حل اور ہر بیماری کی دوا موجود ہے۔ یہ ایک نسخہ کیمیا ہے اور حضرت تو چلتا پھرتا قرآن ہے۔ مجھے تو رشک آتا ہے کہ حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی قسمت پر جن کا دودھ سرور کائنات نے دیا، جس نے شہنشاہ دو عالم کو گود نہیں کھلایا۔ ہمیں چاہیے کہ